हाय एवरीवन। आज 1 जुलाई 2020 है और ये पीएई के लिए आज ब्लैक डे है, जो कि छोटी सी बात है उनके लिए। लेकिन ये ब्लैक डे क्यों हुआ उसकी वजह बताता हूँ। क्योंकि यूरोपियन यूनियन ने जितनी भी पीएई की फ़्लाइट्स थी वो यूरोप के लिए बैन कर दी हैं। अच्छा, ये बैन क्यों किए हैं? बैन इसलिए किए हैं जी कि 850 जो पायलट्स थे जो रिसेंटली गवर्नमेंट उन्होंने डिस्क्लोज की है, उसमें से 262 पायलट उनके फेक लाइसेंस हैं। ठीक है, लेकिन ये पहली दफ़ा नहीं हुआ। 2007 मार्च में ये पहले भी हो चुका है, 5 महीने के लिए उस टाइम बैन की थी। इस दफ़ा 6 महीने के लिए की है। पीआई क्या बोल रहे होंगे, मैं बदनामी की बात कर रहा हूँ। 2017 में मई में पीआई की फ़्लाइट आती है इस्लामाबाद से हीथ्रो। जब सब जहाज़ खाली हो जाता है तो जो जो इधर की स्पेशल फोर्स है यूके की, ये जाती है जहाज़ के अंदर। ये 5 घंटे सर्च करके जहाज़ के अंदर से हीरोइन जो ड्रग है वो निकालते हैं। कितनी? 30 किलो। ठीक है, ये भी गलत। फिर 22 मई को जब पीएई की फ़्लाइट इस्लामाबाद से यूके आ रही होती है हीथ्रो, तो जो पाकिस्तानी है जो ये इन्होंने इनको प्रेशर दिया होता है यूके वालों ने, ये जब उसकी सर्च करते हैं प्लेन की, खाली प्लेन की, उसमें से 20 किलो फिर हीरोइन निकल आती है। ठीक है, फिर मैं आपको 2013 में लेके चलता हूँ। जो स्टुअर्ट था, मेल स्टुअर्ट, वो लीड्स ब्रेडफोर्ड एयरपोर्ट से ड्रग लेके आ रहा था 2.5 किलो। वो जब उधर आया तो उसको अरेस्ट कर लिया। एक नहीं, कई वाकयात हैं इन लोगों के, कई किस्से हैं इन लोगों के। तो वैसे नहीं, मैं आपको बता रहा। एक 2015 में पायलट था, वो 5 टाइम ओवर ड्रंक हुआ था। उसको कॉकपिट पे से इन्होंने अरेस्ट किया था। उसको 10 महीने की प्रिजन हुई थी यूके में। तो ये पाकिस्तान का जो मीडिया वो छुपा देता है, यहाँ नहीं छुपाया जाता इन चीज़ों को। तो पीआईए का मसला तो हम इधर रखते हैं थोड़ी देर के लिए, और मैं आपको एक और बात शेयर करता हूँ, फिर मैं आपको वापस पीआईए की तरफ लेके आऊँगा। ठीक है, अभी मैं आपको एक सीरीज़ के बारे में बताता हूँ। पिछले दिनों में जो लॉकडाउन में मैं एक सीरीज़ देख रहा था, नॉर्कोस कोलंबिया उसका नाम है। वो ड्रग लॉट से बारे में थी। तो अ, वो सब टाइटल में थी, मैंने देखी तो बड़ा मैंने इंजॉय किया उसको, काफ़ी दिन लगे। तो वो ये थी कि वो किस तरह उनका कंट्रोल होता है आर्मी में, जर्नल्स तक उनकी पहुंच होती है। पुलिस तो उनके लिए मामूली सी होती है। तो इवन उनका जो कंट्रोल होता है वो प्रेसिडेंट तक होता है, कोलंबियन प्रेसिडेंट तक होता है, वो जो एक्शन उनके लिए नहीं लेता। कैसे उनके अपने जहाज़ जाते हैं चार्टर्ड, और वो मियामी में लैंड करते हैं और उनकी ड्रग्स को डिलीवर होती है। तो जो एक अमेरिका के लिए जो परेशानी की बात बनती, इसीलिए उन्होंने ये सब कुछ किया। तो उनका इतना कंट्रोल होता है कि कोई अगर सीआईए का कोई एजेंट अगर उधर कोलंबिया में आता है तो सबसे पहले उनको फैक्स आती है कि ये शख्स इधर आपके लिए या इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आ रहा है। तो जब वो मैंने सीरीज देखी तो मैंने दूसरी साइड पे जब पाकिस्तान के हालात का देखा तो मैंने कहा यार ये तो बिल्कुल ही सेम टू सेम बिल्कुल चीज़ चल रही है। कि किस तरह एक जज नवाज शरीफ को सजा देता है, और कैसे उस जब वो नवाज शरीफ यूके से जाता है तो उसके दरबार में जाके उसी को हाजिरी दे के उसको एक्सप्लेनेशन दे रहा है कि मैंने आपको सजा किसके कहने पे दी थी। तो ये कंट्रोल नहीं तो क्या है? आप लोग बोलते होंगे कि मैं पीआई का इशू छेड़ के मैं एकदम नार्कोस कोलंबिया की तरफ क्यों चला गया। इन दोनों का आपस में बहुत बड़ा लिंक है। क्योंकि हम लोगों की एक बदकिस्मती है कि हम लोग सिर्फ आज में रहते हैं, हम पीछे नहीं देखते पीछे क्या हुआ था। आज जिस तरह पाकिस्तान में जो चेहरे हमें नज़र आते हैं देखने में, जैसे जहांगीर तरीन है, मलक रियाज है, बाकी XYZ हैं कुछ लोग, ये आज से 30 साल पहले इन लोगों का वजूद नहीं था। 40 साल पहले पाकिस्तान में, आज इनको देखें तो इनके ये पाकिस्तान में नंबर 1 नंबर 2 की पोजीशन में है। ये इतना पैसा इन लोगों के पास कहाँ से आया कि जो अपनी मर्जी के इनका जज क्या, इनका पैसा अंदर रोल होता है। जो जरदारी से लेकर नवाज शरीफ तक ये लोग, जिन लोगों की जिन लोगों का आप हिस्ट्री निकाल के देख लें कि ये लोग 30 साल पहले क्या थे, लेकिन जब इनसे यही सवाल किया जाता कि आपके पास ये लोग पैसा कहाँ से है, तो उधर ये मज़हब को ले आते हैं कि अल्लाह ताला ने इनको बरकत दी है। कि बरकत इन 3 4 8 लोगों की अल्लाह ताला ने सिर्फ देनी थी और किसी को नहीं देनी थी। तो कितनी खुशकिस्मती है इन लोगों की
کہ مذہب کا استعمال کر کے. تو یہ حالات ہیں کہ جو واقعی ہے ایک مافیا ہے، بیوروکریسی ہے، کہ چپڑاسی سے لے کے آپ کا ایم ڈی تک صرف رشوت پہ لگا ہوتا ہے. صرف یہ سب محکموں کا حال ہے، صرف یہ پی آئی اے کا نہیں ہے. پی آئی اے تو ایک ایشو ہے، لیکن یہی لوگ ہیں جو کنٹرول کرتے ہیں. تو ابھی میں آپ کو ایک اصل مدعے کی طرف آتا ہوں جو میں بات کرنے لگا ہوں. ابھی میں پچھلے دنوں یا کل پرسوں سے میں پڑھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ زیادہ کہ جو منسٹر ہیں سرور خان، انہوں نے جو نیشنل اسمبلی میں آ کے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، پاکستان کی دھجیاں اڑ گئی، پاکستان کی عزت اڑ گئی. وہ صحیح بول رہے ہیں لوگ، بہت اچھا بولا انہوں نے، میں ایگری کرتا ہوں. پاکستان کی عزت ختم کر دی اس گورنمنٹ نے، ہے نا. کتنی عزت تھی پاکستان کی جب عافیہ صدیقی کو اٹھا کے لے گئے، بہت عزت تھی اس ٹائم. کتنی عزت تھی کہ جب زرداری جیسا آدمی اس ملک کا پریزیڈنٹ بن جاتا ہے، کتنی عزت تھی اس ٹائم. جب اسامہ بن لادن ایبٹ آباد سے پکڑا جاتا ہے، کتنی عزت تھی اس ٹائم. جب آسیہ بی بی کا بی بی سی، سی این این، فاکس نیوز والے بتاتے ہیں بریکنگ نیوز دیکھ کے کرسچن لیڈی کو پاکستان نے بری کر دیا، وہ کینیڈا چلی گئی. اب کتنی عزت کی بات تھی پاکستان کے لیے جب 2012 میں 11 میں ہزارہ کمیونٹی پہ کوئٹہ میں بلاسٹ ہوتے تھے. یقین مانے کہ لوگ تو جانور کے بچوں کو اس طرح نہیں مارتے جس طرح ہزارہ کمیونٹی جو منورٹیز ہیں پاکستان میں ان کا قتل عام ہو رہا تھا. کتنی عزت کی بات تھی، ہے نا. کہ جب عمران خان نے صرف یہ بول دیا کہ منسٹر نے کہ یہ چیز غلط ہو رہی ہے تو پاکستان کی دھجیاں اڑ گئی. پاکستان تو جیسے بہت عزت میں رہ رہا تھا. پاکستان کی آپ نے عزت دیکھنی ہے نا تو باہر نکل کے ہیں. اپنے گھر میں تو ہر انسان بولتا ہے میری عزت ہے میری، باہر جائیں دنیا میں نکلیں تب آپ کو پتہ چلتا ہے پاکستان کی کتنی عزت ہے. تب آپ کو لوگ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں جب آپ بولتے ہیں میں پاکستان سے ہوں. یہ آپ کو وہی بتا سکتا ہے جو فیس کرتے ہیں ان چیزوں کو. بس سب سے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ تھی سب سے آخر میں کہ اگر کوئی انسان کام کر ہی رہا ہے، کہ اچھا انسان آئی گیا ہمارے پاس کام کرنے کے لیے، پلیز کو کام کرنے دیں. اور اگر آپ اس کو، ہم بیٹھ کے ادھر سے سپورٹ تو نہیں کر سکتے کئی ان چیزوں میں، تو یہ ہمارے پاس سوشل میڈیا، ہم اس طرح اس کو سپورٹ کر سکتے ہیں کہ اپنی فیڈ بیک دے سکتے ہیں کہ جو چیز غلط ہے غلط ہے. یہ جو شخص عمران خان جس کا نام ہے، یہ کروڑوں میں سے ہی ہے اس ٹائم. جو کچھ بھی ہوگا کوئی فرشتہ نہیں آئے گا، فرشتے ہر انسان میں نہیں ہے، کوئی بھی فرشتہ نہیں ہے. لیکن یہ غلط آدمی نہیں ہے، یہ بے ایمان نہیں ہے. ہر انسان کی پرسنل لائف ہے، پرسنل ایشوز ہوتے ہیں، وہ رہیں گے. لیکن یہ انسان نہ لوٹ کے آیا تھا نہ لوٹ رہا ہے. یہ جب بات کرتا ہے تو آپ یقین مانیں کہ واقعی لگتا ہے یہ سچ کہہ رہا ہے. کیونکہ یہ وہی بات کر سکتے ہیں جس نے خود کبھی غلط کام نہ کیا ہو، کسی کا پیسہ حق غلط نہ کیا ہو. جو انسان 2 نمبر کام کرتا ہے اس کے لیے تو یہ آئیڈیل نہیں ہوگا. کیونکہ ایک آدمی ہمارے پاس آیا ہے، اونسٹ آدمی ہے، ہم اس کی مدد کرنے کے بجائے، اس کا ساتھ دینے کے بجائے اس کی لاتیں کھینچ رہے ہیں. اور یہ میں آپ کو ایک ریئلٹی بتا رہا ہوں، پاکستان کو وہی لوگ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں جو خود ایماندار ہیں. جن لوگوں نے خود چور بازاری یا دھوکہ یا فریبی کرنی ہے وہ اس چیز کو سپورٹ ہی نہیں کرتے. تو یہ جب ایک شخص ہمارے پاس اگر آئی گیا ہے، جو میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں اس نے ٹکنا بھی نہیں ہے. کیونکہ یہ لوگ بھیڑیے ہیں، گدھ، وہ اس کو ٹکنے بھی نہیں دیں گے. کیونکہ وہ اتنا شریف ہے، وہ ان میں ٹکے گا بھی نہیں. وہ میرا نہیں خیال 4-5 سال بھی اپنے پورے کرے گا. تو وہ کیونکہ وہ ان جیسی مکاری تو لا نہیں سکتا. تو اگر وہ کوئی چیز ایمانداری سے بتا رہا ہے آن دا فلور کہ یہ چیز ہوئی ہے، یہ غلط ہے، تو وہاں پہ دھجیاں اڑا رہے ہیں. تو میرا خیال ہے یہی بدقسمتی ہے اس ریوڑ کی. یہ جو ریوڑ ہے، ہجوم ہے، کہ ان کو اپنے اچھے برے کا نہیں پتا. تو بس ان سب کے لیے تو پھر اللہ ہی حافظ ہے جو کیا کر. تو شکریہ دوستو آپ سب لوگوں کا میرے کو سننے کا. تو اچھی لگے یا بری لگے، جو بھی ہے حقیقت یہی ہے. تو تھینک یو ویری مچ، بائے.